बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ साकिब बशीर। नाजरीन, नूर मुकद्दम कत्ल केस से मुतल्लिक दो अपडेट्स आपके साथ शेयर करनी है। एक, जो मरकज़ी मुलज़म है ज़ाहिर जाफ़र, उसको दोबारा शामिल तफ्तीश करने का फ़ैसला किया गया है और अदालत से ये जो इजाज़त ली गई है और इजाज़त मिल गई है अदालत से, क्यों ये पुलिस को दोबारा जो है शामिल तफ्तीश करना पड़ा मुलज़िम को, एक इस पे बात करेंगे। और दूसरा मामला है जो 14 अक्टूबर को फ़र्द जुर्म आयद हुई थी 12 मुलज़मान पर। उन मुलज़मान को जो फ़र्द जुर्म आयद हुई उसका तहरीरी ऑर्डर, जिसमें जो मुलज़मान की जानिब से मुख्तलिफ़ दरख्वास्तें दी गई थी, अदालत ने उन दरख्वास्तों को खारिज करते हुए कौन से गैर मामूली जो है वो अल्फाज इसमें इस्तेमाल किए हैं। इस तहरीरी ऑर्डर में 3 सफ़ात का ये ऑर्डर है, मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। एडिशनल सेशन जज अता रब्बानी, उन्होंने ये जो ऑर्डर जो है वो लिखा है, इसके सारे मदरजात आपके सामने रखते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि जो मरकज़ी मुलज़म है इस केस में, उसका दोबारा शामिल तफ्तीश करने का फ़ैसला किया है पुलिस की जानिब से। वो इसलिए कि जो फ्रांसिक जो मोबाइल है मकतूला नूर मुकद्दम साहिबा और जो मरकज़ी मुलज़म है उसका मोबाइल और लैपटॉप वो FIA के पास है फ्रांसिक के लिए। तो आपको 6 अक्टूबर की मैंने खबर दी थी कि 6 अक्टूबर को एक दरख्वास्त जो है वो इस्लामाबाद के जो एडिशनल सेशन जज अता रब्बानी साहब के पास आई थी, जिसको उन्होंने अलाउ किया था कि जो मरकज़ी मुलज़म है उसके मोबाइल का जो स्क्रीन टूटी हुई है उसको रिप्लेस कर लें या मुरम्मत करवा लें। ये इजाज़त मांगी गई थी कि करवा सकते हैं या नहीं, अदालत ने इजाज़त दे दी थी। अब ये खबर आई है फ्रांसिक रिपोर्ट से मुतल्लिक़, थोड़ी पेशरफ्त रिपोर्ट आप इसको कह सकते हैं, कि जो उसका जो मोबाइल की स्क्रीन है वो दुरुस्त जो है वो करवा ली गई है, ठीक करवा ली गई है। अब जो FIA है वो ये चाह रही है कि क्योंकि उसका पासवर्ड उनके पास नहीं है, उसका पासवर्ड या तो जो मरकज़ी मुलज़म है उसके पास वो पासवर्ड उससे लिया जाएगा या उसके जो उसका फेस है उससे ये अगर मोबाइल जो है वो अगर ओपन हो तो वो कोशिश की जाएगी। इसलिए अब जो पुलिस की जानिब से दरख्वास्त दी गई थी इस्लामाबाद में, इस्लामाबाद की कचहरी में जो जुडिशल मजिस्ट्रेट हैं उनको कि ये इजाज़त दी जाए कि दोबारा उस मुलज़म को शामिल तफ्तीश किया जाए ताकि उसका पासवर्ड मालूम हो सके। और जो जुडिशल मजिस्ट्रेट हैं उन्होंने ये इजाज़त पुलिस को ग्रांट कर दी है। अब पुलिस और FIA, क्योंकि FIA फ्रांसिक कर रही है तो FIA पुलिस के साथ मिलकर ये देखेगी कि उसका पासवर्ड जो है वो कैसे हासिल करना है। वो पासवर्ड या तो मरकज़ी मुलज़म बताएगा या उसके फेस से अगर वो उसको डिटेक्ट कर सकें तो वो कोशिश की जाएगी, या कोई और तरीका है तो यकीनी तौर पर पुलिस जो है वो कोशिश करेगी कि वो उसको जो है वो मोबाइल को खोला जा सके। तो ये एक जो है अपडेट थी। दूसरी अपडेट जो 14 अक्टूबर को फ़र्द जुर्म आयद हुई थी जो दरख्वास्त में, उस पर एडिशनल सेशन जज अता रब्बानी ने तहरीरी ऑर्डर जारी किया है। उस ऑर्डर के मदरजात मैं आपके सामने पढ़ देता हूँ। अहम जो चीज़ें हैं वो आपके साथ मैं आपके सामने रखूँगा। जो ज़ाकिर जाफ़र है उसकी जानिब से जो है वो मुलज़म की जानिब से दरख्वास्त दायर की गई थी और अदालत को ये कहा गया था कि वो जो है वो बेगुनाह है और गलत तरीके से उस केस में शामिल किया गया है। राजा रिजवान अब्बासी उनकी जानिब से वकील हैं और उनकी जानिब से ये भी अदालत ने लिखा है कि रिप्रोड्यूस किया है मुलज़म के वकील के आर्गूमेंट्स को कि ये सेक्शन जो लगाई गई हैं 201, 176, 118 और 511 और 109 PPC की, ये अट्रैक्ट नहीं करती और प्रोसिक्यूशन ने गलत तरीके से इनको शामिल किया है। बादियों नज़र में कोई मटीरियल इनके खिलाफ मौजूद नहीं है और पटिशनर जो है वो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली उनके खिलाफ कोई किसी किस्म का सबूत जो है वो मौजूद नहीं है। आगे अदालत ने लिखा है कि जो पब्लिक प्रोसिक्यूटर हैं हसन अब्बास और मुद्दई के जो वकील हैं शाह खावर, उनकी जानिब से अदालत को यह बताया गया कि काफ़ी मवाद मुलज़म के खिलाफ मौजूद है। और इसके अलावा ये भी कहा गया कि जो मुलज़म के वकील हैं उनका जो रिप्रोड्यूस किया गया है उनके आर्गूमेंट्स को कि प्रज्यूम नहीं किया जा सकता कि प्रजम्पशन की बुनियाद पर पटिशनर को इस केस में शामिल नहीं किया जा सकता और पटिशनर का मुनासिब ऑर्डर पास करके केस से डिस्चार्ज किया जाए। बुनियादी तौर पर उन्होंने केस से डिस्चार्ज करने की ये दरख्वास्त थी जो मुलज़म जो है ज़ाकिर जाफ़र की, जो ज़ाहिर ज़ाकिर की जानिब से दायर की गई थी। तो इसके अलावा ज़ाकिर जाफ़र की जानिब से ये जो दरख्वास्त जो है वो दायर की गई थी।
اس پہ مزید جو ہے وہ پروسیکیوشن اور مدعی کے وکیل نے کہا کہ جو چارج کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ملزم کو سزا سنا دی گئی، پروسیکیوشن اس میں ثبوت سامنے لائے گی، جو ہے وہ کیس جو ہے وہ میرٹ پر ان کی درخواست نہیں بنتی، اس کو خارج کر دیا جائے۔ تو اس کے بعد جو عدالت ہے ایڈیشنل سیشن جج، انہوں نے اس کیس پر جو فیصلہ لکھا ہے وہ لکھتے ہیں کہ 6 اکتوبر کو ہم نے چارج فریم کرنے کے لیے تاریخ مقرر کی تھی، لیکن 6 اکتوبر کو ملزمان کی جانب سے مختلف درخواستیں دائر کی گئی تھیں جن کا 7 اکتوبر کو فیصلہ کر دیا گیا، اور اس کے بعد مناسب وقت دیا گیا کہ ملزمان جو ہے وہ اس میں تیاری کر لیں، ان کو مناسب جو مٹیریل تھا وہ بھی پرووائڈ کیا گیا۔ اس کے بعد 14 اکتوبر کی تاریخ جو ہے وہ اس میں مقرر کی گئی۔ 14 اکتوبر کو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ وہ عدالت لکھتی ہے کہ اس دن جو ہے وہ فرد جرم عائد ہوتی، لیکن جو ہے وہ جو ملزمان ہیں ان کی جانب سے مختلف درخواستیں جو ہے وہ اس میں دی گئی، درخواستیں جو دائر کی گئی، ان کے خلاف جو ہے وہ انہوں نے کہا جی ان کے خلاف مٹیریل موجود نہیں ہے۔ عدالت یہ کہتی ہے کہ 173 کی رپورٹ مطلب چالان جو ہے اس کیس کا، اس میں مختلف الزامات جو ہے ملزمان پر لگائے گئے ہیں، 161 کے بیانات بھی ریکارڈ کیے گئے ہیں، اور بادی النظر میں ملزمان کے خلاف کافی مٹیریل موجود ہے۔ تو یہ جو ہے وہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک ان ایکسپیکٹڈ جو ہے وہ عدالت نے اپنی اوپینین دی ہے، آبزرویشن دی ہے کہ بادی النظر میں مٹیریل ملزمان کے خلاف موجود ہے۔ تو یہ لکھا ہے ایڈیشنل سیشن جج عطا ربانی نے۔ آگے جا کر وہ لکھتے ہیں کہ چارج فریم کرتے وقت عدالت کو 173 کی رپورٹ اور 161 کے بیانات جو دیکھنے ہوتے ہیں، اور چارج فریم کرنے کا مطلب ہوتا ہے ٹرائل کا شروع ہونا۔ اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ملزمان کو معلوم ہو سکے کہ اس کے خلاف چارج کیا ہے، کیا الزامات ہیں۔ چارج فریم کرنے کا مقصد جو ہے سزا نہیں ہوتا، بلکہ پروسیکیوشن کی ڈیوٹی ہوتی ہے کہ وہ چارج کو ثابت کرتے ہوئے ثبوتوں کے ساتھ ان کو ثابت کرے، اور یہ درخواست جو ہے وہ ٹرائل شروع کرنے سے روکنے کی ایک کوشش قرار دیا کہ یہ جو ٹرائل جو ہے شروع کرنا چاہ رہے ہیں عدالت، اس کو روکنے کی کوشش کی ہے۔ عدالت نے اس درخواست کو خارج کر دیا۔ اس کے علاوہ یہ دوسری درخواست تھی، اس کے بارے میں عدالت دوسری جو درخواستیں تھیں اس کے بارے میں عدالت نے کہا کہ جو ملزم ہے ظاہر جعفر، اس کے جو وکیل ہیں شہریار نواز ایڈوکیٹ، یہ اسٹیٹ کونسل ہے جو سرکاری وکیل جو ہے وہ دیے گئے ہیں اس مرکزی ملزم کو، اس کی جانب سے 265D کی جو درخواست تھی عدالت نے کہا کہ اس کو بھی ڈسمس کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ عدالت نے کہا کہ دیگر جو ملزمان ہیں ان کی جانب سے بھی ایک اور ملزم کی وکیل نے چارج فریم کرنے کی مخالفت کی، اور یہ کہا کہ ہم نے ہائی کورٹ میں ایک درخواست دائر کر رکھی ہے جو زیر التوا ہے، اور اس نے مزید کہا کہ ملزم کے خلاف کوئی ثبوت جو ہے وہ موجود نہیں ہے، چارج فریم نہ کیا جائے، اور مدعی کے وکیل نے کہا کہ ہائی کورٹ میں کوئی سٹے آرڈر نہیں۔ یہ اس وقت شاہ خاور صاحب نے کہا تھا کہ کوئی سٹے آرڈر جو ہے وہ اس کیس میں موجود نہیں ہے۔ عدالت یہ لکھتی ہے یہاں اس درخواست میں بھی کہ بادی النظر میں ملزمان کے خلاف کافی مٹیریل موجود ہے، اور کافی جو ہے وہ ٹائم بھی دیا گیا 6 اکتوبر کے بعد 14 اکتوبر تک، اور یہ صرف عدالت نے کہا کہ یہ جو درخواست ہے یہ ٹرائل روکنے کی کوشش ہے، اور یہ عدالت ہے جس نے ریکارڈ دیکھ کر چارج فریم کا فیصلہ کرنا ہے۔ ہائی کورٹ کی ڈائریکشن موجود ہے کہ 8 ہفتے کے اندر جو ہے وہ اس کو کیس کو نمٹایا جائے، ٹرائل مکمل کیا جائے، کوئی وجہ نہیں کہ اس کو ملتوی کر دیا جائے۔ عدالت آگے لکھتی ہے کہ ملزمان کے خلاف کافی مواد موجود ہے، ٹرائل شروع کرنے سے متعلق ملزمان کو چارج کیا گیا اور انہوں نے صحت جرم سے انکار کیا، تاہم جو عصمت آدم اور ذاکر جعفر ہے اس نے دستخط کرنے سے انکار کیا، یہ لکھا ہے عدالت نے۔ اور 20 جو اکتوبر ہے وہ استغاثہ کے گواہ جو ہیں اس میں طلب کر لی گئی ہیں۔ عدالت نے کہا ہے کہ جو گواہ ہیں اس میں وٹنسز ہیں وہ تمام جو ہے اس کیس میں پیش ہوں 20 اکتوبر کو۔ تو یہ تھی ناظرین 2 اپڈیٹس نور مقدم قتل کیس سے متعلق، امید ہے آپ کو پسند آئیں گی۔ اس ویڈیو پہ آپ کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔